हम दरगाह आलिया नजफ़ हिंद जोगीपुरा ज़िला नजीबाबाद यूपी इंडिया में हैं और ये दरगाह आलिया नजफ़ हिंद हज़रत अली अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। यहाँ के ऊपर जो लोग नजफ़ अशरफ नहीं जा सकते हैं वो यहाँ नजफ़ हिंद मौला कायनात की ज़ियारत के वास्ते आते हैं। यहाँ हर साल इज्तिमात मजालिस होती है 4 रोज़ और यहाँ की इंतज़ामिया बहुत अच्छे इंतज़ामात करती है। आज हम दरगाह आलिया नजफ़ हिंद जोगीपुरा में हैं और अभी मैं चादर को चढ़ा के आ रहा हूँ। वो चादर उत्तर प्रदेश के गवर्नर जनाब राम नाइक जी ने दरगाह आलिया नजफ़ हिंद में चादर भेजी है। काफ़ी उलमा मेरे साथ थे। दरगाह आलिया के सेक्रेटरी विशाल मेहंदी साहब, जनाब कौकब मुश्तबा साहब, जनाब मौलाना ताहिर साहब, तमाम लोग, आमिश साहब और तमाम लोग, जनाब सिकंदर मिर्ज़ा साहब, जनाब एसएम जाफरी साहब, काफ़ी लोग हमारे साथ, जे रज़ा ज़ैदी साहब, सब लोग साथ में थे। देखिए हज़रत अली अलैहिस्सलाम, आज दुनिया क्यों आ रही है? आज लोग मुसलमानों से भाग रहे हैं, आज लोग इस्लाम के करीब नहीं आना चाहते हैं। आज यहाँ की हालत क्या है? आज यहाँ कोई टेंट खाली नहीं है, जबकि आज दूसरा रोज़ है। आज 19 तारीख़ है, 19 मई है, 18, 19, 20, 21 यानी 4 रोज़ यहाँ प्रोग्राम होता है। 19 मई 2017 है, आज सेकेंड डे है। मगर आज आलम यह है कि अभी मैं बैठा हुआ था थोड़ी देर पहले अप्पू भाई के पास में, बहुत बड़ा उनका टेंट का काम है, तो कल रात को मुझसे कहने लगे और आज भी ये बात दोहराई कि मौलाना मेरे पास एक भी टेंट खाली नहीं है, हाल में कोई जगह नहीं है, मस्जिद में कोई जगह नहीं है, कोई क्वार्टर खाली नहीं है, कहाँ के ऊपर मोमिनीन को ठहराया जाए। जबकि कल सैटरडे है, परसों संडे है, कल पीक आवर से, कल पीक का दिन है, कल और परसों 2 दिन दरगाह का यहाँ मजमा अपने पीक अपने क्लाइमेक्स पर होगा। मगर आज ये वो लोग हैं जिन्होंने इंसानियत के लिए काम किया, ये वो लोग हैं जिन्होंने ह्यूमैनिटी के लिए काम किया। ये अपने लिए नहीं जिए, ये दूसरों के लिए जिए। बड़े बड़े बादशाहों को हमने देखा, बड़े बड़े शहनशाहों को देखा, उनकी तारीख़ों को पढ़ा, उनकी लाइफ हिस्ट्री को हमने पढ़ा। और जब हमने पढ़ के देखा और हमने एक बादशाह को और देखा जो पैमानदार लिबास पहने हुए था, खाक के ऊपर बैठा हुआ था और ये कहता था कि एक गरीब है जो गरीब के साथ बैठा है, एक फ़कीर है जो फ़कीर के साथ बैठा है। मगर जब ज़माने ने उस बादशाह को देखना शुरू किया तो जो कह रहा था एक फ़कीर है जो फ़कीर के साथ बैठा है, एक गरीब है जो गरीब के साथ बैठा है, कल भी वो जनाब अमीर था, आज भी वो जनाब अमीर है। आज ज़माना देखे, आज ज़माना आके गौर करे। ये लोग वो लोग हैं जिनकी दरगाह पे लाखों की तादाद में लोग आ रहे हैं, क्योंकि इन्हीं ने जो ह्यूमैनिटी के लिए जो वसीयत की, जब इनके सर पर ज़रबत पड़ी हज़रत अली अलैहिस्सलाम के, तो इन्होंने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को बुलाया और बुला के कहा कि मेरे लाल, जब उनको जाम शीर दिया गया यानी दूध का प्याला, तो उन्होंने कहा कि मेरा कातिल भी भूखा होगा, मेरा कातिल भी प्यासा होगा। उस वक्त तक उस जाम शीर को नोश नहीं किया। कहा मेरे लाल, पहले ऐसा ही जाम शीर मेरे कातिल को दे दो। ये है वो लोग जो इंसानियत के लिए जिए, ये हैं वो लोग जो अपने लिए नहीं जिए। ग़ुलाम को लेके बाज़ार में जाते हैं, 2 तरह के कपड़े ख़रीदे, एक मोटा कुर्ता ख़रीदा, मोटा कपड़ा, और एक रेशमी बहुत कीमती कपड़ा ख़रीदा। ग़ुलाम से कहा कीमती कपड़ों को इसको तुम पहनो, और मोटा कपड़ा अपने लिए ख़रीदा। देखिए कैसे इंसानियत के लिए काम किया है। तो कहा कि किसी ने कहा या अली, ये तो ग़ुलाम है। अगर ये कहते कि ये हमने ग़ुलाम के लिए ख़रीदा है तो वो कीमती कपड़ा तो पहन लेता, वो रेशमी, मगर जब वो लिबास पहनता तब ये एहसास होता कि मैं ग़ुलाम हूँ, तब ये एहसास होता कि मैं ग़ुलाम हूँ, इसलिए अली ने मुझे ये रेशमी कुर्ता पहनाया।
کہنے لگا یا علی یہ اتنا قیمتی میرے لیے؟ کہا کہ تم جوان ہو، تمہارے پہننے کے دن ہیں۔ یہ دیکھیے آقا و غلام میں حضرت علی علیہ السلام نے کس طریقے سے فرق کو مٹایا ہے۔ کہا کہ میں بوڑھا ہوا لہذا میں اپنے لیے خرید رہا ہوں، تم جوان ہو یہ میں تمہارے لیے خرید رہا ہوں۔ یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے انسانیت کے لیے کام کیا، یہ اپنے لیے نہیں جیے۔ بس میں آخری واقعہ سنا کے آپ کو اپنی بات تمام کر دوں کہ مولا علی کا دور خلافت ہے۔ ایک شخص کوفے آیا اور کہنے لگا مجھے امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام خلیفۃ المسلمین کے دروازے پر لے چلو۔ وہ تصور یہ لے کے گیا تھا کہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین کیا جا رہے ہیں، بہترین پردے پڑے ہوں گے، بہترین عالیشان محل ہوگا، بہترین گھر ہوگا، بہترین غذا ہوگی۔ جب لوگ لے کے آئے تو اس نے دیکھا ایک بوسیدہ مکان اور ایک بوریے کا پردہ پڑا ہوا، تو لا کے حضرت علی کے دروازے پر کھڑا کر دیا۔ اس نے لانے والے کو غور سے دیکھا اور دیکھ کے کہنے لگا کہ تم لوگ پردیسیوں سے یوں ہی مذاق کرتے ہو؟ بھلا خلیفۃ المسلمین امیر المومنین کا یہ گھر ہے اس طریقے کا؟ معمولی سا گھر، بوریے کا پردہ۔ تو جو شخص لے کے آیا تھا کہنا بھائی میں کہیں جا نہیں رہا ہوں، میں کہیں جا نہیں رہا ہوں، تم آواز دے کے دیکھو، تم آواز دے کے دیکھو، اگر یہ علی کا گھر نہ ہو جو دل چاہے مجھے سزا دینا۔ اس نے حضرت علی علیہ السلام کو آواز دی، مولا کائنات نے بوریہ کا پردہ ہٹا کے حضرت علی علیہ السلام باہر تشریف لائے، اس سے ملاقات کی۔ آج بھی کوفے میں مولا کائنات کا وہ گھر موجود ہے۔ تو جو معمولی گھر میں رہا، دوسروں کے لیے جس نے زندگی گزاری، آج زمانہ دیکھے کہ آج اس کے دروازے پر چوخ در چوخ مجمع آ رہا ہے۔ یہ معجزہ نہیں ہے تو کیا ہے کہ زمانے نے جس کو مٹانے کی ہر ممکن کوشش کی، زمانے نے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی حضرت علی علیہ السلام کا نام مٹانے کی، زمانے نے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی کہ نام علی مٹ جائے، مگر جتنا جتنا زمانہ مٹانے کی کوشش کرتا رہا اتنا اتنا علی علی آج بھی ہو رہا ہے۔ اور میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں درگاہ عالیہ نجف ہند کی انتظامیہ کمیٹی کو۔ کسی آدمی کو کوئی شکایت نہیں ہے، تیز گرمی ہے مگر جس سے پوچھیے ہم تو مولا کے در پر آئیں، ہم تو مولا کے مہمان ہیں۔ بہت اچھے انتظامات ہیں الحمدللہ یہاں کے سیکریٹری جناب وصال مہندی صاحب اور یہاں کی انتظامیہ بہت اچھے انتظامات کر رہی ہے۔ بہت اچھے روضے کے اوپر جو ڈیکوریشن ہے ماشاءاللہ سے، جس طریقے سے لوگ آ جا رہے ہیں، اس کے اندر میں آج اس گراف ایجنسی کے حوالے سے پوری دنیا میں میرا یہ انٹرویو جو لوگ دیکھ رہے ہیں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک دفعہ ضرور نجف ہند جوگی پورہ آئیں، ہر مراد یہاں پوری ہوتی ہے، دل کو سکون ملے گا، اور انشاءاللہ آپ آئیں یہاں ہاتھ بٹائیں سیکریٹری صاحب کا اور پورا تعاون کریں، تاکہ کم سے کم یہ آپ کی قوم کا ایک ایسٹس ہے، یہ آپ کی قوم کا ایک اثاثہ ہے، آپ کی پوری ملت یہاں جڑتی ہے بنام مولا علی اور بنام امام حسین علیہ السلام۔ ہم ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، ہماری ملاقات کا ذریعہ ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہے اور امام حسین علیہ السلام ہے۔ لہذا میں شکریہ ادا کرتا ہوں گراف ایجنسی کا پوری، جناب ابو ذر کنتوری صاحب کا، اور درگاہ عالیہ نجف ہند کے سیکریٹری جناب سید وصال مہندی صاحب کا، کہ جنہوں نے مجھ کو یہاں بلایا، اور ابو ذر بھائی نے میرے اس انٹرویو کو پوری دنیا میں نشر کیا۔ میں آپ تمام حضرات کے تہ دل سے مشکور ہوں، اور آپ ضرور آئیں، ایک دفعہ آپ آئیں، بڑا سکون ملے گا انشاءاللہ مولا کے در پر بیٹھ کے، جب وقت ملے تب آئیں انشاءاللہ۔ اور میں آپ تمام حضرات سے اجازت چاہتا ہوں۔